कैथोलिक कलीसिया में कितने सैक्रामेंट पाए जाते हैं? 7 सैक्रामेंट पाए जाते हैं। और सैक्रामेंट होता क्या है? सैक्रामेंट ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜੀ ਅਸੀਂ ਸੈਕਰਾਮੈਂਟ ਲੈਣਾ, ਤੇ ਸੈਕਰਾਮੈਂਟ ਹੈ ਕੀ ਹੈ? सैक्रामेंट का मतलब है एक ऐसा जरिया या वसीला जिससे हम पाक और मुकद्दस किए जाते हैं। सैक्रामेंट, सैक्रा का मतलब है सेक्रेड, इंग्लिश में सेक्रेड का मतलब है पाक, पाक। और दूसरा सैक्रामेंट मेंटुम से आता है, लतीनी का लफ्ज मेंटुम, और इसका मतलब है वसीला, जरिया, एक ऐसा जरिया जिसके वसीले से हम पाक किए जाते हैं। तो सैक्रामेंट जो है हमारी जिंदगी में हमें पाक बनने में मदद देते हैं। खुदा के फजल हमें सैक्रामेंट के जरिए से मिलते हैं। क्या मिलते हैं? क्या मिलते हैं? मिठाई तो नहीं मिलती। सैक्रामेंट में क्या मिलता है? खुदा के फजाइल हमें मिलते हैं जो हमें पाक बनने में और नेक बनने में मददगार होते हैं। सैक्रामेंट में हमें फजाइल खुदा अता करता है। सबसे पहला सैक्रामेंट कौन सा है? किस किसने पाया बपतिस्मा? सारे ने बपतिस्मा पाया। तो याद भी रखना है कि बपतिस्मा दिता किने सी, याद है कि नहीं? नहीं याद तो अपने मां प्यो ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਅੱਜ ਜਾ ਕੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਹੋਏਗਾ कि कौन से फादर ने किसी ने दिया था, किसी मुनाद ने दिया था, किसने आपको बपतिस्मा दिया था। क्योंकि बपतिस्मा के वसीले से आप मसीह बने हैं, तो ये तो याद होना चाहिए कि किसने दिया था बपतिस्मा। आज बच्चे जाके पूछेंगे, अगर नहीं पता अपने वालिदैन से पूछे किसने बपतिस्मा दिया था आपको। कम से कम उन्होंने फादर ने तो मनादा में याद रखो जिन्हें बपतिस्मा दिता। तो ठीक है, ये जानना भी जरूरी है कि किसने हमें बपतिस्मे का सैक्रामेंट जो है वो दिया। और बपतिस्मा के जरिए से हमें खुदा 3 फजल अता करता है। 3 फजल। सबसे पहले पहला फजल हमें ये मिलता है कि हम खुदा के बेटे और बेटियां बनते हैं। क्या होता है? जब हम बपतिस्मा पाते हैं। दूसरा फजल हमें मिलता है कि हमारा मरूसी गुनाह माफ हो जाता है। क्या होता है दूसरा फजल? और मरूसी गुनाह कौन सा? हाँ, वो गुनाह जो पहले इंसान हमारे बाओ-अजदाद आदम और हवा से सरजद हुआ, तो हमारी तालीमात के मुताबिक जब कोई बच्चा पैदा होता है तो हमें ये गुनाह विरसे में मिलता है, विरासत में मिलता है। लेकिन जब कोई बपतिस्मा पाता है तो उसका मरूसी गुनाह माफ हो जाता है। और तीसरा फजल हमें कौन सा मिलता है? कि हम कलीसिया में शामिल हो जाते हैं, कलीसिया के मेंबर बन जाते हैं। तो एडने बड़े 3 फजल मिलते हैं तो जिंदगी फिर खुदा दे नाल शुरू हो जाती है। बपतिस्मा के फजाइल पहला सैक्रामेंट। दूसरा कौन सा है? क्या? इतराफ। तो इतराफ में क्या होता है? उसमें कौन सा फजल मिलता है? गुनाहों की माफी जो है वो हमें जो है मिलती है। और हम जानते हैं कि खुदा जो है वो हमारे गुनाहों को माफ करता है, क्योंकि उसने पहले इंसान की खताओं को माफ किया और हमें निजात देने के लिए दुनिया का निजात दहिंदा जो है वो भेजा। लेकिन खुदा ये नहीं चाहता कि हम गुनाह करते रहें और गुनाह में ही रहें। इसलिए वो पाक इतराफ के सैक्रामेंट में हमारे गुनाहों को माफ करता है। क्या करता है? कैसे? पाक इतराफ के सैक्रामेंट के वसीले से। अभी बाज लोग ये भी कहते खुदा को सिद्धि क्यों नहीं ऐसी माफी मांग लेते? कहते हैं ना, फादर को जानने की लोड़ है। सुना है ये कभी कि नहीं? सुना है। तो
تو میں بتانا چاہتا ہوں کیونکہ فادرز جو ہیں یا بشپ جو ہیں وہ رسولوں کے جانشین ہیں، اور شاگردوں اور رسولوں کی لڑی سے جو ہے بشپ بنتے ہیں، اور بشپ آگے اختیار جو ہے فادرز کو بھی دیتے ہیں اعتراف کا۔ کیوں؟ کیونکہ یہ اختیار خداوند یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو دیا، شاگردوں کو یہ اختیار خداوند یسوع مسیح نے دیا، جن کے گناہ تم معاف کرو گے ان کے، اور جن کے قائم رکھو گے ان کے۔ تو یہ اپنی تعلیمات کو بھی یاد رکھیں کہ یہ اختیار شاگردوں کو خدا نے دیا، اور چونکہ کلیسیا میں شاگردوں سے یہ اختیار جو ہے وہ بشپ صاحبان کو اور بشپ کے ذریعے سے فادر صاحبان کو منتقل ہوتا ہے، اس لیے پاک اعتراف کا ساکرامنٹ جو ہے فادر صاحبان کو جو ہے وہ کہنانا مخصوصیت کے ذریعے سے ملتا ہے۔ ٹھیک ہے، کہنانا مخصوصیت، جب وہ فادر بننے کی رسم ادا ہوتی ہے اس کے وسیلے سے یہ اختیار منتقل ہوتا ہے ان میں۔ تو میرے عزیزوں، اس لیے ہمیں پاک اعتراف کے ساکرامنٹ حاصل کرنا جو ہے ہمارے لیے ضروری ہے۔ ایک دفعہ نہیں جب پاک شراکت لینی ہے ادو تیاری کی، بلکہ جب بھی ہم اپنے آپ کو گناہ کی حالت میں محسوس کریں تو پہلے ہم اعتراف کا ساکرامنٹ حاصل کریں، پھر جا کر پاک شراکت حاصل کریں۔ اور پھر پاک اعتراف کے بعد کون سا ساکرامنٹ ہے؟ پاک شراکت۔ پاک شراکت، اور پاک شراکت میں کون سا ہمیں فضل ملتا ہے؟ خداوند یسوع مسیح کا پاک بدن و خون ہمیں جو ہے وہ ملتا ہے۔ تو آج میں مجھے فادر نے بتایا کہ کچھ بچے جو ہیں آج پاک شراکت حاصل کریں گے۔ وہ کون سے بچے ہیں جو آج پاک شراکت حاصل کریں گے؟ شاباش، خداوند آپ کو برکت دے کہ آج آپ اپنی زندگی میں پہلی دفعہ پاک شراکت کا ساکرامنٹ حاصل کریں گے، اور آپ کی زندگی کا مبارک دن ہے کہ خداوند آپ کو یہ فضل دے گا کہ اب سے آپ زندگی میں خداوند کا پاک بدن حاصل کریں گے۔ جو کوئی میرا گوشت کھاتا اور میرا خون پیتا ہے وہ کبھی ہلاک نہ ہوگا بلکہ ہمیشہ پائے گا۔ اس لیے پاک شراکت جو ہے وہ عزت اور احترام سے لیتے ہیں، اس لیے پاک شراکت جو ہے وہ گناہ کی حالت میں نہیں لیتے۔ اگر کوئی سمجھتا ہے کہ مجھ سے گناہ سرزد ہوئی ہے وہ پاک شراکت نہ لے، پہلے وہ پاک اعتراف کے ساکرامنٹ میں جائیں، خدا سے گناہوں کی معافی حاصل کرے، اس کے بعد آ کر جو ہے وہ دوبارہ سے پاک شراکت لے۔ اور پھر آج کا ساکرامنٹ کون سا ہے؟ ایک اور، استقام۔ استقام والے کون ہیں؟ ہاتھ کھڑا کریں۔ بہت سارے ہیں جو آج استقام پائیں گے۔ تو استقام کے ساکرامنٹ میں ہمیں کیا فضل ملتا ہے؟ ایمان کی مضبوطی۔ اور کون دیتا ہے ایمان کی مضبوطی؟ بشپ صاحب سے بڑھ کر جو ہے خدا کا پاک روح ہم میں آتا ہے جو ہمارے ایمان کو مضبوط کرتا ہے، اور خدا کا پاک روح ہمیں جنبش دیتا ہے، جیسے تکوین کی کتاب میں لکھا ہے کہ روح خداوند پانیوں پر جنبش کرتی تھی۔ ایمان کی مضبوطی عطا کرتا ہے خدا کا پاک روح جس انسان کو ملتا ہے۔ اور ہم جانتے ہیں خداوند یسوع مسیح کی زندگی سے کہ وہ دنیا میں آیا تھا کہ خدا کی محبت کو ظاہر کرے، اس کی بادشاہی کا پرچار کرے، مگر اس نے بادشاہی کا پرچار کرنے سے پہلے جو ہے دریائے اردن میں کیا کیا اس نے؟ بپتسمہ اس نے پایا۔ اور جس دن اس نے بپتسمہ پایا
لکھا ہے کہ آسمان کھل گیا اور آسمان سے ایک بڑی آواز آئی کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں.